अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस उमर अता बंदयाल चंद ही दिनों में अपने अदालती मनसब से अलग हो जाएंगे, बिल्कुल उसी तरह जैसे उनसे पहले भी कई लोग इस ओहदे पर आए गए और आखिरकार सुप्रीम कोर्ट की अंदरूनी दीवार पर किसी बेअसर तावीज़ की तरह लटकी तस्वीर में ही कैद होकर रह गए। उनसे पहले जितने भी चीफ जस्टिस रहे उनमें से चंद ही अपने फैसलों की वजह से याद रखे गए, लेकिन ये एजाज़ शायद जनाब उमर अता बंदयाल साहब को ही मिलेगा कि उनके याद रह जाने का कोई सबब होगा तो बस ये कि आप फैसला कर पाते थे, ना इसे नाफिज करा सकते थे। आप अदलिया में इत्तेहाद बरकरार रख पाए, ना अपने बरादर जज साहिबान की अक्सरियत का एतमाद जीत पाए। आपने अप्रैल 2022 में एक ऐसा फैसला दिया जो उसूल कानून की स्याह सफ़ेद सरहदों के दरमियान सुरमई इलाके में था। अदालत और कौमी असम्बली की कार्रवाई के दरमियान दस्तूर की बनाई हुई मजबूत दीवार में आपने ही एक रखना पैदा करके PDM के ग्रोह सियासतकारां की हुकूमत का रास्ता हमवार किया। इस फैसले के ठीक एक साल बाद यानी 4 अप्रैल 2023 को जब दस्तूर के शफाफ हुक्म के मुताबिक पंजाब में 14 मई 2023 को इलेक्शन का फैसला किया तो उसी हुक्मरान ग्रोह ने आपकी अदालत के दरवाजे पर हुजूम करके आपको मजबूर कर दिया। जिन पर आपके फैसले की वजह से हुकूमत हलाल हो गई, वही आपके आदतन कहे हुए एक फ़िक्रे यानी गुड टू सी यू को आपका मजाक बना गए। सुना था कि इंसाफ होना चाहिए, बेशक आसमान गिर पड़े। 2 सूबों में दस्तूर के तहत इलेक्शन कराने का मुकदमा भी खूब था, जिसके फैसले के बाद मुद्दइयों पर ही आसमान टूट पड़ा। जिनके खिलाफ फैसला आया था वो अदालत के पड़ोस में जश्न फतह मनाते रहे। जो इलेक्शन के ज़रिए अपना हक़ राय दही मांगने आए थे, अपनी आज़ादी भी सुप्रीम कोर्ट की कुर्बान गाह में रख कर कैद खानों को सुधार गए। वो लोग जिन्होंने अदालती फ़ैसले को रौंद कर रख दिया, अपने शबिस्तानों में खुशियाँ मना रहे हैं, और वो जो हक़ मांगने आए थे कानून के ताज़ियानों की जद में है। इज़्ज़त माब जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की खिदमत में अर्ज़ है कि अपने मनसब से अलग होने के बाद अपने चंद पेशरों की तरह एक किताब ज़रूर लिखें, जिसमें अपनी मर्ज़ी के दलाइल से साबित करें कि आपकी कोई गलती नहीं थी, दरअसल ज़माना ही ख़राब था। जस्टिस उमर अता बंदयाल के बाद अब सुप्रीम कोर्ट जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की निगरानी में आ जाएगी। नामज़द चीफ जस्टिस के लिखे हुए खतूत, अदालत में कहे गए आपके काटदार फ़िक्रे, मुनफरिद किस्म के कानूनी नज़रियात, सब कुछ रिकॉर्ड का हिस्सा है। मज़ीद बरां खौफज़दा कर देने वाले अतवार के साथ उनके सामने बड़ों बड़ों का पित्ता पानी होता है। पाकिस्तान में बर वक्त इलेक्शन होना है या नहीं होना, यह मामला अभी अदालत में है। जहाँ तक जनाब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के इस बाबत ख्यालात का ताल्लुक़ है तो वो इलेक्शन कमीशन की आज़ादी के कायल हैं। कमीशन की ये आज़ादी क्या आवाम के हक़ राय दही को भी अपनी लपेट में ले सकती है या नहीं, इस सवाल पर आली जनाब के ख्यालात अभी मेरे जैसे आम आदमी तक नहीं पहुँचे। बहरहाल उनके ख्यालात कुछ भी हों, अब उनका तर्ज़ अमल पाकिस्तान के जमहूरी मुस्तक़बिल का तयन करेगा। उनसे उम्मीद की जा सकती है कि अगर वो 14 मई 2023 को इलेक्शन कराने के फ़ैसले को गलत समझते हैं तो इसको ख़त्म कर डालेंगे, और अगर इसे वाकई सुप्रीम कोर्ट का हुक्म समझते हैं तो फिर इस पर अमल न करने वालों पर तौहीन अदालत तो ज़रूर लगाएंगे, चाहे इसकी जद में कोई भी आए। ये जनाब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की हिकमत व अज़ीमत का इम्तहान होगा, न कि उन कानूनी हीलों का जो दुनिया भर के कानून पढ़ाने वाले इदारों में लतीफ़ों की सूरत में बिखरे पड़े हैं या चीफ जस्टिस के इख्तियारात की तशरीहात से अख़ज़ किए जा सकते हैं। पाकिस्तान देखेगा कि उनके दौरे क़ज़ा में भी हक़ मांगने वाले मुद्दइयों की मुश्कें कसी रहती हैं या हक़ मारने वालों की भी जवाब तलबी होती है। अदालत जब से इंसानी ज़िंदगी का लाज़मा बनी है, तभी से मुद्दई इसका ईंधन बनते आए हैं। उसूली तौर पर दुनिया की हर अदालत फ़ैसला होने तक मुद्दई के बोझ तले दबी रहती है। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट, चाहे वो जनाब उमर अता बंदयाल की रही हो या जनाब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ज़ेरे नगी आ जाए, इस वक्त
ایک ہی مدعی کے بوجھ تلے کسمسا رہی ہے، اور وہ مدعی ہے عمران خان، یعنی وہ شخص جو ریاست پاکستان کا وزیر اعظم رہا ہے۔ ووٹوں کے آخری دستیاب اعداد و شمار کے مطابق اس شخص کو پاکستان کے عوام نے 2018 کے انتخابات میں دوسروں پر ترجیح دے کر اپنا وزیر اعظم بنوایا تھا۔ 2022 کے ضمنی انتخابات میں بھی اسی شخص کو عوام نے اپنی نمائندگی کے قابل سمجھا تھا۔ فی الوقت یہ شخص کسی نامعلوم جرم اور بے شمار معلوم الزامات کے سبب اٹک جیل میں بند ہے۔ ہر سیاسی رہنما کی طرح اس شخص کے سیاسی نظریات سے اختلاف بھی ہے اور اتفاق بھی۔ کچھ لوگوں کو یہ ایک آنکھ نہیں بھاتا اور کچھ کے دل سے نہیں اترتا۔ اس کی یہ ساری حیثیتیں ختم بھی کر دی جائیں تو وہ ایک عام پاکستانی شہری تو باہر صورت رہے گا۔ یہ مانگ بھی کیا رہا ہے؟ وہ جو دستور میں صاف صاف لکھا ہے، یعنی الیکشن۔ دستور بنانے والوں نے حق رائے دہی کے لیے ہر موقع پر وقت کا تعین کر دیا تھا۔ یہی چلن دنیا بھر کے دساتیر میں اختیار کیا جاتا ہے۔ جب سے عمران خان نے مدعی بن کر عدالت سے الیکشن مانگا ہے، پاکستان میں مجتہدین اور فقہا کے درمیان ایسی عجیب و غریب بحث چھڑی ہے جسے دنیا میں کوئی سنے تو ہنسے۔ یعنی ہماری عدالتیں شہ دماغ وکیلوں اور ججوں کے ہوتے ہوئے بھی یہ تعین نہیں کر پا رہی کہ الیکشن کے لیے جو 90 دن کی مدت دستور میں دی گئی ہے وہ اصل میں کتنی ہے۔ اچھا، جو 14 مئی کو الیکشن کا حکم تھا وہ تو پورا نہ ہوا، تو کیا اب الیکشن کمیشن الیکشن کے لیے 2040 کی کوئی تاریخ دے دے تو یہ جائز ہوگا؟ ذرا خوش دلی ملاحظہ فرمائیے کہ بحث کا ایک اہم نقطہ یہ بھی ہے کہ الیکشن کے حکم نامے پر دستخط کس کے ہوں گے۔ ستم ظریفی ہے کہ یہ بحثیں وہ لوگ کر رہے ہیں جنہیں یہ پوچھ لیا جائے کہ آپ کی پچھلی تنخواہ کس کے دستخط سے جاری ہوئی تھی تو یہ بتا نہ پائیں۔ کوئی ان سے یہ سوال کر لے کہ آپ کے عالی شان دفتر میں سرکاری پیسوں پر چلنے والے ایئر کنڈیشنر کا بل چند دن پہلے کس کھاتے سے ادا کیا گیا تھا تو ان کے ہاتھ پاؤں پھول جائیں۔ یہ سارے مجتہد ہمیں پچھلے 8 مہینے سے یہ بتا رہے ہیں کہ 90 کے عدد کا اصل مطلب کیا ہے۔ ان نقطوں پر عقلی نقلی دلائل کا انبار لگایا جا رہا ہے۔ اجتہاد، قیاس، استحسان سبھی کچھ آزمانے کے بعد بھی اجماع نہیں ہو پایا کہ 90 دنوں کا طول و عرض کیا ہوگا۔ ہماری ہائی کورٹس یہ فیصلہ کر پا رہی ہیں، نہ سپریم کورٹ۔ مدعی کے سوال کا یہ بوجھ پہلے جسٹس عمر عطا بندیال کے کندھے پر تھا، جس نے ان کی کمر دوہری کر دی۔ اب اسے جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اٹھانا ہے۔ عمران خان مدعی بن کر جیل میں ہیں۔ لوگ جن کے حقوق کا مسئلہ ہے ڈر کر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی طرف دیکھتے ہیں اور پھر ان سے بھی خوف کھا کر گردن جھکا لیتے ہیں۔ ابھی یہ معلوم نہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اپنے سامنے جھکے ہوئے سر پسند ہے یا دعا کے لیے اٹھے ہوئے ہاتھ۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے کسی نے پوچھا عدل کیا ہے؟ فرمایا العدل یضع الامور مواضعها، یعنی احکام کو ان کی اصل جگہ پر رکھنا عدل ہے۔ اس کی تشریح مولانا روم نے کیا خوب کی ہے۔ فرمایا عدل چه بود آب ده اشجار را، ظلم چه بود آب دادن خار را، یعنی درختوں کو پانی دینا عدل ہے اور کانٹوں کو پانی دینا ظلم۔ یہ معاملہ مدعی عمران خان کے سادہ سے مقدمے میں بھی ہے۔ اس میں حکمت و دانائی کی ساری باتیں کہی جا چکی، سبھی دلائل دیے جا چکے۔ اصل سوال ابھی تک باقی ہے کہ پاکستان کے دستور کے مطابق لوگوں کو ووٹ ڈالنے کا حق ملے گا بھی یا نہیں۔ یعنی دستور کا حکم اپنی اصل جگہ پر ابھی تک نہیں پہنچا۔ ہمارا نظام اب تک درخت کو پانی دینے کی بجائے کانٹوں کو پال پوس رہا ہے۔ اب تو عدالت سے بس یہی درخواست کی جا سکتی ہے کہ عدالت الیکشن کی تاریخ دے کر اپنی عمارت کی کج کلاہی کا بھرم رکھ لے یا خاموش رہے اور مدعی اپنا مقدمہ عمران خان بنام عدالت عظمیٰ کے عنوان سے تاریخ کے سپرد کر دے۔ اس طرح کم از کم واضح تو ہو جائے گا کہ سپریم کورٹ کی سفید عمارت انصاف کی چٹان پر نہیں، مصلحت کی دلدل میں کھڑی ہے۔ شکریہ۔